बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा दे। आज मैं एक बड़े अहम टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ और ज़्यादा लंबी बात नहीं करना चाहता ताकि आप बोर भी ना हों, लेकिन मैं बहैसियत एक टीचर, मैं चूँकि एक टीचर हूँ, मेरा प्रोफेशन है, सालों साल से मैं पढ़ा रहा हूँ, पढ़ाते आ रहा हूँ, तो इसलिए मुझे ज़्यादा इस चीज़ पे गहरी नज़र है और मैं आपकी नज़र में लाना चाहता हूँ, आपके ख़याल इस तरफ लेके जाना चाहता हूँ कि हमारे माशरे के अंदर बहैसियत एक उस्ताद हमारा बहुत बड़ा किरदार होता है। सबसे बड़ा किरदार होता है हमारा जहन साजी, किरदार साजी, मुस्बत तब्दीलियाँ लाना, इंसान को एजुकेट करना, तालीमी याफ्ता बनाना, क्योंकि जाहिल और आलिम में फ़र्क है, ये कभी भी बराबर नहीं हो सकती, कुरान हदीस से साबित है। लेकिन हमारे माशरे के अंदर एक बहुत बड़ी नहूसत और एक जिसको मैं जितना भी लो लेवल का नाम ले सकूं वो इसके लिए कम होगा, लेकिन गैर पार्लिमानी नाम मैं नहीं लेना चाहता, लेकिन ये बहुत बड़ी एक मुसीबत हमारे माशरे के अंदर है और वो है कि टीचर्स हज़रात जब स्टूडेंट्स से गिफ्ट्स लेते हैं, पैसे लेते हैं, कोई उनसे डिमांड्स करते हैं, कोई उनके ऊपर बोझ डालते हैं, कोई उनको अपने घर के कोई काम काज बताते हैं कि ये करो और ऐसा कर लो, मेरा ख़्याल है ये जुल्म है। तो मैं बड़े टूटे हुए दिल से और बहुत माज़रत के साथ और बहुत दरख्वास्त के साथ ये अर्ज़ करता हूँ कि हमारी टीचर्स का बहुत बड़ा किरदार होता है और हमारा बहुत बड़ा एक एहतराम वाला पेशा है, बहुत एक तक़द्दुस वाला पेशा है। खुदा के लिए इसको ख़राब ना किया करें, इसको समझें, आपकी बहुत बड़ी वैल्यू है। आप अगर टीचर्स हैं तो आप आलिम लोग बनाने वाले, आप ख़ुद भी एक आलिम हैं और आप आलिमों को बनाने वाले लोग हैं, आप माशरे को उठाने वाले लोग हैं, आप माशरे को जहालत से निकाल के रोशनियों की तरफ ले जाने वाले लोग हैं, अंधेरे मिटाने वाले लोग हैं, आप दुनिया में अपने मुल्क, अपने कौम, अपने बाशिंदों को आगे ले जाने वाले लोग हैं। आप ऐसी गलती ना किया करें जो आपकी ज़मीर के ऊपर दाग लगाए, जो आज नहीं तो कल आप उस पर पछताएंगे। देखें, हमारे स्टूडेंट्स जो हैं ये कमज़ोर लोग हैं एवरेज वाइज, ये बड़ी मुश्किल से इनके वालिदैन पैसे अकोमोडेट करते हैं और बहुत मुश्किल से बच्चों को पढ़ाते हैं, अपनी बहुत सारी ज़रूरियात को माइनस करके इनकी फ़ीस अदा करते हैं और इनसे एक उम्मीद उनकी जुड़ी हुई होती है कि ये जाके कोई डिग्री ले आएंगे और ये कामयाब होंगे। फिर तरह तरह की वो फ़ीस दे देते हैं, किताबें ख़रीद लेते हैं, यूनिफॉर्म ख़रीद लेते हैं और उनके आने जाने के पैसे होते हैं, उनकी जो डेली एक्सपेंसेस होती हैं वो होती हैं। अब उसके साथ साथ अगर बहैसियत टीचर मैं उन्हें अलाउ करूं, यानी डिमांड करना, तो मैं कहता हूं कि टीचर को सोचना भी नहीं चाहिए कि वो स्टूडेंट को डिमांड करे कि मुझे ये चीज़ चाहिए या मुझे ये चीज़ दे दो या मुझे इतनी पेमेंट कर दो। ये तो इंसानियत के तकाज़े से ख़िलाफ़ है, ये तो इंसानियत के हुदूद की धज्जियाँ उड़ानी है। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट ख़ुद से भी आपको कोई चीज़ दें तो मेरा मशवरा है, मेरी दरख्वास्त है, मैं बड़ी अजीज़ से आपको बड़े अदब व एहतराम के साथ आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि किसी सूरत अलाउ ना किया करें। आप अपनी एक पॉलिसी बनाएं, अपना एक उसूल बनाएं। आप टीचर हैं, आपकी एक डिग्निटी है, आपकी एक डिसेंसी होनी चाहिए, आपका एक मुकाम होना चाहिए, स्टूडेंट्स की नज़र में आपकी एक वैल्यू होनी चाहिए, आपका एक ऐसा मकाम होना चाहिए जो वो इस किस्म की बात का सोचे भी नहीं कि आपके ऊपर वो आके आपको कोई परफ्यूम दे देता है, कोई ड्रेस दे देता है, कोई पैसे दे देता है, कोई और चीज़ें ला के दे देता है और आप उसे कबूल कर लेते हैं। किसी सूरत कबूल ना किया करें। अब यहाँ बात आती है तोहफ़े की, तो अक्सर लोग शायद अपनी जस्टिफिकेशन में कहें कि जी तोहफ़ा तो उलमा भी लेते हैं, तोहफ़ा तहफ़ देना तो प्यार मोहब्बत का एक इज़हार होता है। तो जब वही स्टूडेंट आपकी डिग्री ले लें, आपसे फ़ारिग हो जाएं, आपके इंस्टीट्यूशन से निकल जाए, आपकी टीचिंग और स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप ख़त्म हो जाए, यानी उसके साथ आपका कोई काम नहीं, ना आप उसको खैर दे सकते हैं ना कोई शर दे सकते हैं, फिर अगर वो तोहफ़ा दे तो फिर आप ले सकते हैं। मैं फिर भी डिस्करेज करता हूँ, किसी ज़माने में वो स्टूडेंट था, अब भी अगर आप लेते हैं तो मुनासिब ज़्यादा नहीं है, लेकिन चलो वो तोहफ़े की जो वो है डेकोरम है उसको सामने रखते हुए, तो अगर उसका कोई चीज़ आपके साथ पेंडिंग नहीं है तो फिर अगर आप कोई हल्का फुल्का तोहफ़ा लेते हैं या देते हैं तो वो एक अलग बात है। लेकिन मैं आपसे बहुत एहतराम के साथ ये अर्ज़ करता हूँ कि कभी भी स्टूडेंट्स के ऊपर प्रेशर ना बनाएं, उनके ऊपर ऐसा बोझ ना डालें जो वो नहीं उठा सकते। देखिए, हमारे कुरान शरीफ में 6 दफ़ा ज़िक्र आया है ना, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह हम पे बोझ नहीं डालता।
وہ بوجھ نہیں ڈالتا. جتنا ہمیں علم دیا گیا ہے اتنے کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی, جتنا ہمیں پیسہ دیا گیا ہے اسی کے مطابق پوچھ گچھ ہوگی, جتنی ہماری جیسی زندگی ہے اس طرح ہی ہمارے ساتھ حساب کتاب ہوگا. یہ نہیں کہ ایک مزدور ہے, ایک عام 100-200 روپے کمانے والا, اس کا حساب ایک امیر کروڑ پتی ارب پتی کے ساتھ برابر ہوگا. ایک جاہل انسان ہے جو کچھ نہیں سمجھ پا رہا, جو ان پڑھ ہے, اور دوسرا انسان جو ایک پی ایچ ڈی ہے, اس کا حساب کتاب بالکل سیم ہوگا. یہ ہر ایک کے ساتھ انڈیویجول بیس پہ ایک معاملہ ہوگا. تو اگر ہم یہ چیز تھوڑا سا سمجھیں کہ جی اگر اللہ ہم پہ بوجھ نہیں بناتا تو ہم کسی انسان پہ کیوں بوجھ بنائیں. یہ اسٹوڈنٹ پہ بوجھ بنانا نہیں ہے, یہ ان کے والدین کے اوپر بوجھ بنانا ہے. ہو سکتا ہے وہ اپنے والدین سے غلط طریقے پہ پیسے لے کے آپ کو گفٹنگ کرے, ہو سکتا ہے وہ اس کے لیے قرض لیں آپ کو گفٹنگ کریں, آپ کی برتھ ڈیز منائیں, آپ کو طرح طرح کے تحفے تحائف دیں, آپ کو فنکشنز آپ کے لیے کرائے, آپ کی گاڑی ٹھیک کرائے, آپ کے لیے کپڑے خریدے, آپ کے بازار مارکیٹ کے کام کاج کرے, آپ کے گھر کے کاموں میں آپ کی مدد کریں. یہ دیکھیں, یہ تو رشتہ آپ نے تھیس نیس کر دیا. آپ کا کام ہے ٹیچنگ کرنا, آپ کا کام ہے کردار سازی و ذہن سازی کرنا, آپ کا کام ہے ان کے اندر ایک شعور پیدا کرنا. یہ کام نہیں ہے کہ ان کو ایکسپلائٹ کرنا. تو اگر وہ تحفے تحائف دے بھی آپ منع کریں. اگر وہ آپ کے کسی بھی لیول کا اسٹوڈنٹ ہے, اگر کوئی وہ ڈیفینس کر رہا ہے, اگر کوئی وہ وائوا دے رہا ہے, اگر وہ کوئی ایگزام دے رہا ہے, اگر کوئی اور ایکٹیویٹی کر رہا ہے, تو اس میں اس چیز کو مائنس کر دیں کہ جی اسٹوڈنٹس کی جیب سے 1 روپے نہیں جانا. وہ کچھ بھی کرنا چاہے ہم الاؤ نہیں کرتے. اپنی پالیسی بنائیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے بہت سارا سب کچھ دے دے گا. آپ کو سب سے زیادہ جو بھاری مقدار میں ملے گا وہ ہوگی عزت, اور عزت ملے تو اور کیا چاہیے آپ کو. دنیا میں تو ہم سب اس کے پیچھے دوڑتے ہیں نا کہ باعزت زندگی ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں پردوں میں رکھے, اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے بندوں کو پردے میں رکھتا ہے. لیکن دیکھیں یہ بہت اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے, انسانیت سے گری ہوئی حرکت ہے. میں بار بار معذرت چاہتا ہوں اور میں بار بار یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے استاد کی حیثیت سے, اب جب استاد ہیں معاشرے کے تو آپ کا بہت بڑا مقام ہے, اس مقام کو آپ خراب نہ کریں, اس مقام کو ڈی ویلیو نہ کریں, اس کی ڈگنیٹی کو جان جائیں, اس کو پہچان جائیں. آپ کے اسٹوڈنٹس کے اندر یہ ایک پہچان ہونی چاہیے آپ کی کہ یہ کسی صورت گفٹ نہیں لیتا, یہ کسی صورت گفٹ قبول نہیں کرتا. تب دیکھیں آپ کی عزت کیا ہوتی ہے, تب دیکھیں وہ آپ سے کتنا سیکھتے ہیں, تب دیکھیں ان کی زندگی کتنی بہتر ہوتی ہے, تب دیکھیں آپ کا کردار کتنا نمایاں ہوتا ہے. آپ کسی صورت اپنے آپ کے اندر یہ پالیسی بنایا, اپنا اصول بنایا کہ کسی صورت میں نے اسٹوڈنٹ سے کوئی چیز نہیں لینی, ناٹ سنگل اے پین, ایک پین بھی نہیں لینا. ادھر ہی فل سٹاپ لگائیں. آپ کے اسٹوڈنٹ سمجھ جائیں گے کہ ہمیں یہاں بالکل فلیکسیبلٹی ہے اور آزادی ہے کہ ہم بغیر کسی گفٹنگ, بغیر کسی ڈیمانڈس پورے کرتے ہوئے اپنے کویسچنس پوچھ سکتے ہیں, اپنا علم انہانس کر سکتے ہیں. تو یہ ایک شائستہ پروفیشن ہوگا, ایک بہترین نظام بن جائے گا اس سے, اور ایک اچھا معاشرہ بن جائے گا, اچھی قوم کی طرف ہم بڑھ جائیں گے. اور ایک ٹیچنگ اسٹوڈنٹ ٹیچر ریلیشن شپ جو ہے, وہ ٹیچنگ کی جو دنیا ہے وہ بہت مہک اٹھے گی اور اس سے خوشبو آنا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ آپ اس پہ میں معذرت بھی بار بار کر چکا ہوں, لیکن آپ اس پہ مجھ سے خفا نہیں ہوں گے. آپ اس چیز پہ سوچیں گے, آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی سمجھائیں گے کہ جی آپ مجھ سے جو فائدہ لینا چاہیں آپ لے سکتے ہیں, جتنا سیکھنا چاہیں سیکھ سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ آپ کی کردار سازی, ذہن سازی کروں, آپ کو تعلیم دوں, آپ کو آگے لے کے جاؤں, لیکن آپ ایسی کوئی حرکت نہ کرنا جو میری عزت کے اوپر سوال آئے, جو میرے ضمیر کے اوپر سوال آئے, جو میری انسانیت, میرے اخلاق کے اوپر سوال آئے, جو میری تربیت کے اوپر سوال آئے. امید ہے آپ اس پیغام کو مثبت لیں گے اور اس پہ ضرور عمل کریں گے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے پیغام کے ساتھ, اچھے پیغام کے ساتھ ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.